नाज़रीन मोहतरम, महफ़िल इश्क की एक और पुरनूर महफ़िल के साथ राबिया अनम हाजिर खिदमत है। कल हमने महफ़िल इश्क में, आप सब जानते हैं, हुस्न क़िराअत से मालामाल सहाबी रसूल हज़रत सालिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़िक्र खैर किया था और आपकी समातों को महकाया था। और आज हम ज़िक्र खैर करेंगे फ़न खिताबत से मालामाल सहाबी रसूल हज़रत साबित बिन कैस बिन शम्मास अंसारी का, जिनका शुमार इस्लाम के अव्वलीन ख़तीबों में होता है। सुभान अल्लाह। जिनकी गुफ्तगू फसाहत और बलागत से भरपूर होती थी। फ़तह मक्का के बाद जब तबलीग इस्लाम के अमल में तेज़ी आई, जब वो फास्ट हुआ और आम कबाइल के वफूद खिदमत नबवी में हाजिर होना शुरू हुए, तो रसूल अल्लाह के हमरा जो सहाबा उन वफूद के सवालों का इत्मीनान बख्श अंदाज में जवाब देने और उन्हें कायल करने की सलाहियतों का भरपूर मुजाहिरा करते थे, उनमें हज़रत साबित बिन कैस पेश होते थे। सन 9 हिजरी में जब बनु तमीम का वफ्द आया और उसके एक खतीब उतारिद बिन हाजिब ने मुसलमानों को चैलेंज किया, तो रसूल अल्लाह ने हज़रत साबित बिन कैस को हुक्म दिया कि आप बनु तमीम के खतीब का जवाब दीजिए। उतारिद बिन हाजिब बनु तमीम का मशहूर खतीब था और उसने बड़े ज़ोर शोर के साथ तकरीर की, और जब उसकी तकरीर ख़त्म हो गई, तकरीर का ख़ात्मा हो गया, तो हज़रत साबित बिन कैस उठकर खड़े हुए और अल्लाह करीम की हम्द व सना के बाद बड़ा फसी व बलीग खुतबा दिया। अब आपने जो कुछ अरबी में कहा था, मैं कोशिश करूँगी, ज़रा सी कोशिश, कि उर्दू में उसका तर्जुमा, उनकी तकरीर का तर्जुमा जो आप तमाम सहाबा कराम और तमाम वफूद के सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकाए दो जहां की मौजूदगी में आप ये तकरीर कर रहे हैं। आपने कहा, तमाम तारीफ़ें उस परवरदिगार के लिए जिसने ये ज़मीन व आसमान बनाए, अर्श व फर्श पर उसी की हुक्मरानी है, उसकी कुर्सी और इल्म ने हर चीज़ का अहाता कर रखा है, और जो कुछ इस कायनात में मौजूद है वो उसी के फजलो करम का नतीजा है। और जब उस पाक परवरदिगार ने हमारी तरफ रसूल भेजना चाहा, तो अपनी मखलूक में से सबसे बेहतरीन हस्ती का इंतखाब किया, जो नसब के लिहाज से सबसे आला हैं, सदाकत के लिहाज से सबसे ज़्यादा सच्चे हैं, अमानतदारी के लिहाज से सबसे ज़्यादा अमानतदार हैं, और उनके क़ल्ब अतहर पर वो किताब नाजिल हुई जो पहाड़ों पर नाजिल होती तो वो उसका बोझ संभाल ना पाते, रेज़ा रेज़ा हो जाते। ए अहले अरब, तुम इस खुशनसीबी पर फ़ख्र करो कि अल्लाह ताला ने तुम ही में से उनको भेजकर अपनी मखलूक पर एहसान फरमाया, और वो मखलूक में सबसे अफजल हैं। और हम अंसार की ये खुशनसीबी है कि हमने नबी करीम की आवाज़ पर लब्बैक कहने में सबकत हासिल की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम अल्लाह ताला की राह के मददगार और उसके नबी के वज़ीर व मुशीर हैं, जो इस रुए ज़मीन पर अल्लाह की वहदानियत और अपनी रिसालत का ऐलान करने के लिए तशरीफ लाए हैं। सुभान अल्लाह। ये तकरीर, हज़रत साबित बिन कैस का ये फसीह बलीग खुतबा सुनकर सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मुसलमान जो उस वक्त वहाँ मौजूद थे, सहाबा कराम जो लोग मौजूद थे, सबके चेहरे खुशी से खिल उठे। फ़ज़ा ख़तीब अंसार मरहबा और ख़तीब रसूल मरहबा के नारों से गूंज उठी, और कबीला बनु तमीम का सरदार, जिसका नाम अकरा बिन हाबिस बताया जाता है, पुकार उठा कि मेरे बाप की कसम, इनका खतीब हमारे खतीब से बहुत बेहतर है। अल्लाह अकबर। आपकी आवाज़ भी माशाअल्लाह बुलंद थी और पाटदार थी, लिहाजा जब भी कभी कुफ्फार या किसी और बड़े मजमे में कोई अपना खतीब पेश करता कि ये हमारी तरफ से तकरीर करेगा, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारी जान आप पर कुर्बान, आप साबित बिन कैस की जानिब रुख अनवर करके फरमाते कि मेरी तरफ से ये तकरीर करेंगे। सुभान अल्लाह। ये एक आशिक रसूल के लिए एक बहुत बड़ी सादत की बात थी, मगर ये सादतें और ये एजाज़ात अपने साथ इम्तिहान लाती हैं, आजमाइशें लेकर आते हैं, और हज़रत साबित बिन कैस की आजमाइश का वक्त आ गया था। आपने बेशुमार मौक़ों पर इस्लाम की तर्जुमानी का फरीज़ा बखूबी सर अंजाम दिया था। रसूल अल्लाह आपसे बेहद खुश होते थे। वो जो एक होता है ना प्राउड मूवमेंट, वो वाली एक कैफियत हुआ करती थी। लेकिन जूं जूं आपकी उम्र में इजाफा हो रहा था, उसी तरह आपकी क़ुव्वत समात में कमी वाक़े हो रही थी, जिसका मंतकी नतीजा ये निकला कि आप थोड़ा ऊंचा सुनने लगे। और क़ुव्वत समात में कमी का एक और बाय प्रोडक्ट ये होता है, एक और पहलू ये होता है कि फिर जो आदमी ऊंचा सुनता है वो बोलना भी ऊंचा शुरू हो जाता है, क्योंकि उसको खुद आवाज़ नहीं आ रही होती।
اور یہی مسئلہ حضرت ثابت بن قیس کے ساتھ بھی پیش آنے لگا. آپ ذرا اونچا بولنے لگے تھے, اونچا سننے لگے تھے. مسجد نبوی میں اگر رسول اللہ کوئی بات ارشاد فرماتے اور آپ کو ٹھیک طرح سے اس کی آواز نہ سنائی دیتی تو تھوڑی بلند آواز میں آپ کہتے تھے رسول اللہ کیا فرمایا آپ نے. اور آپ ایسا جان بوجھ کر نہیں کرتے تھے, بلکہ یہ تو ایک کمزوری تھی, ایک بشرا کمزوری تھی جس کا ادراک رسول اللہ اور صحابہ کرام کو بخوبی تھا. وہ جانتے تھے کہ یہ ایک میڈیکل ایشو ہے, اسی لیے کبھی کسی نے ان کے اونچا بولنے کا برا نہیں منایا. مگر اتفاق سے ناظرین کرام انہی دنوں ایک ایسا واقعہ پیش آیا کہ جو حضرت ثابت بن قیس کے لیے ایک امتحان بن گیا. ایک روز رسول اللہ مسجد نبوی میں تشریف فرما تھے تو آپس میں مصروف گفتگو صحابہ کرام میں سے بعض کی آوازیں بے خیالی میں معمول سے کچھ زیادہ اونچی ہو گئی. یہ سب انجانے میں ہوا, ورنہ صحابہ کرام تو رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے ادب اور احترام کا بہت زیادہ خیال رکھتے تھے. آپ تو محافظ تھے اس ادب کے, لیکن رب ذوالجلال کو اپنے محبوب رسول کی موجودگی میں یہ معمولی سی آواز کی بلندی بھی گوارا نہ ہوئی, اور جبریل امین اللہ کا یہ حکم لے کر حاضر ہو گئے. سورہ حجرات کی آیات نمبر 2 ہے, میں ترجمہ آپ کے سامنے رکھوں گی. ترجمہ ہے کہ اے ایمان والو, تم اپنی آوازوں کو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز سے بلند مت کیا کرو, اور ان کے ساتھ اس طرح بلند آواز سے بات بھی نہ کیا کرو جیسے تم ایک دوسرے سے بلند آواز کے ساتھ کرتے ہو. ایسا نہ ہو کہ تمہارے سارے اعمال ہی ایمان سمیت ضائع ہو جائیں اور تمہیں ان کے ضائع ہو جانے کا پتہ بھی نہ چلے. قرآن مجید کی یہ آیت, اس کا ترجمہ میں نے آپ کے سامنے رکھا, تمام مسلمانوں کے لیے تھی کہ وہ آداب رسول کے تقاضوں کی پاسداری میں مزید محتاط ہو جائیں. لیکن عاشق رسول حضرت ثابت بن قیس نے اس آیت کے شان نزول کو خود پر محمول کر لیا کہ یہ میں ہی تھا جو رسول اللہ کی بارگاہ میں اونچی اونچی آواز سے بولتا تھا. حالانکہ آپ کا میڈیکل ایشو تھا, ایک آپ کم سنتے تھے اس لیے اونچا بولتے تھے, لیکن یہ سوچنے لگے کہ یہ آیت تو میرے لیے ہی نازل ہوئی ہے, مجھ سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہے. سوچنے لگے کہ میرے تو اعمال ہی ضائع ہو گئے ہیں, اب میرا کیا ہوگا, میں بروز حشر اپنے رب کو کیا منہ دکھاؤں گا. اس خیال کا آنا تھا ناظرین کرام کہ آپ کی آنکھوں سے بے تحاشا آنسو جاری ہو گئے. آپ اتنا روئے کہ داڑھی آنسوؤں سے تر ہو گئی, اور اتنے شرمسار ہوئے کہ مسجد نبوی جانا ہی چھوڑ دیا, خود کو اپنے گھر کے پچھلے ایک کمرے تک محدود کر لیا. آپ نے کھانا پینا تک چھوڑ دیا. اب آپ کا ہر دن روتے ہوئے اور اللہ کے حضور گڑ گڑانے میں گزرتا تھا کہ اے باری تعالیٰ مجھ سے بہت بڑی خطا ہو گئی, مجھے معاف فرما دے. اللہ اکبر. اس پر ایک چیز عمران بھائی, اسد بھائی, حسیب مجھے ذہن میں آ رہی ہے, ہم پہلے بھی اس پر اپنے علماء کرام سے بات کر چکے ہیں. یہ آیات جو نازل ہوئی, جو آیت نازل ہوئی, یہ صرف اس وقت تک کے لیے نہیں تھی, یہ تو رہتی دنیا تک ہے. آقائے دو جہاں کا ادب کیسے کرنا ہے ان آیات نے بتا دیا کہ اگر آواز اونچی ہو گئی, کوئی کوتاہی ہو گئی تو تمہیں شاید پتہ بھی نہ چلے, اور تمہارے جو بھی جتنے بھی نیکیاں تم نے کی ہیں, جو بھی نیک اعمال ہیں, وہ خدا نہ خواستہ ضائع نہ ہو جائیں. ہم روضہ رسول جاتے ہیں, ہم وہاں بھاگتے ہیں, دوڑتے ہیں, سیلفیز لیتے ہیں, ویڈیو کالز کرتے ہیں, اونچی آواز میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں, یہاں تک کہ وہاں پر سیکیورٹی پر مامور جو لوگ ہیں ان سے الجھ جاتے ہیں. لوگ نمازوں کو اتنا طویل کر دیتے ہیں جس سے منع کیا جاتا ہے تاکہ سب لوگوں کو ایک پراپر طریقے سے وقت مل سکے, لیکن ہم وہاں الجھ جاتے ہیں, زور سے بات کرتے ہیں, ویڈیو کالز کے ذریعے ایک دوسرے کو سب دکھا رہے ہوتے ہیں. یہ سب آداب کے خلاف ہے. یہ آیت جو نازل ہوئی رہتی دنیا تک رہے گی. یہ آداب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ہم کیسے بھول سکتے ہیں. اور خدا نہ خواستہ جس روزے پر حاضری کے لیے ہم اتنے بے چین ہیں, رسول اللہ کو سلام پیش کرنے کے لیے, آداب سے ادب کے ساتھ سلام پیش کرنے کے لیے جو ہم بھاگ رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, کوششیں کر رہے ہیں, لوگوں کو ویڈیو کال کے ذریعے دکھا رہے ہیں, اگر خدا نہ خواستہ میرے آپ کے اس ادب میں کوئی کوتاہی ہو جاتی, کوئی کمی رہ جاتی ہے, اس آیت کے ترجمے میں تو لکھا ہے کہ خدا نہ خواستہ ہمارے تمام اعمال ضائع ہو جائیں گے.